बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं लियाकत राज पर, आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इमरान खान की ऑडियो जो सुप्रीम कोर्ट में पेशी के दौरान लीक हो गई है, एमक्यूएम के रहनुमा फारूक सत्तार को किससे ख़तरा है और कौन उनकी जान लेना चाहता है। इमरान रियाज सीनियर सहाफ़ी को हज पर जाने से रोक दिया गया और उनका जो वीडियो पैगाम है वो भी आ गया है। उसके अलावा जो ज़मान पार्क की रौनकें हैं वो बहाल होना शुरू हो गई हैं और कारकुनान की वहाँ पर चहल पहल है। और इसके अलावा इस्लामाबाद के 3 हलके हैं जहाँ पर जो है वो नया एक मोड़ आया है और जो वहाँ पर उनके मुकदमात की हेयरिंग हो रही थी उसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रोक लिया है। और पाकिस्तान पर इस वक्त तकरीबन यही कहा जा रहा है 74,525 अरब डॉलर का जो अरब है उनका कर्जा है और पाकिस्तान का हर एक बच्चा, हर एक फ़र्द 2,80,000 का मकरूज़ हो चुका है। सिंध में जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटीज़ हैं सिंध असम्बली के अंदर उनकी तैनाती की गई है। उनके अलावा जो दीगर कमेटीज़ हैं उनके भी चेयरमैन नामज़द किए गए हैं। तो कायमा कमेटीज़ बनाई गई हैं, कौन कौन को किस किस को कितना शेयर मिला है उस पर जो है वो गुफ्तगू करेंगे। शुरुआत करते हैं इमरान खान से। इमरान खान की वो ऑडियो लीक हो गई है नाजरीन, जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में नेब तरामीम केस में पेशी के मौके पर दलाइल की ऑडियो 16 मिनट की है, वो लीक हो गई है। और उस पर जो है जस्टिस जमाल मंदोखेल ने उन्हें कहा कि आप सियासी जमातों से मिल बैठ कर मामलात को तय करें, जिस पर इमरान खान का कहना था कि फॉर्म 45 वाली पार्लियामेंट और हुकूमत से मैं बात कैसे कर सकता हूं, जिस पर उन्हें जस्टिस जमाल मंदोखेल का कहना था कि मामलात को सुलझाएं। आपने जो तस्वीर पेश की है वो खौफनाक है और आप सीनियर हैं, आप लीड करें और मामलात को मिल बैठ कर हल करें। सीनियर सहाफ़ी इमरान रियाज जो 5 मरतबा हज पर जाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उन्हें इस मरतबा भी हज पर जाने से रोक दिया गया है। उन्होंने एक बड़ा वाज़ेह वीडियो पैगाम दिया है कि कौन कुव्वतें हैं जो उन्हें हज पर जाने से रोक रही हैं और हज पर क्यों नहीं जाने दे रहे हैं। उनका ख्याल था कि समझते हैं कि मैं नहीं आऊँगा पाकिस्तान और पाकिस्तान से निकल जाऊँगा। नाज़िर, 3 हलके हैं इस्लामाबाद के जिसमें नून लीग जीती है। नून लीग के 3 एमएनए जीते हैं, तारिक फजल चौधरी है और 2 दूसरे कैंडिडेट हैं इनके जो जीते हुए इस्लामाबाद के 3 हलकों से पीटीआई आज़ाद उम्मीदवारों को शिकस्त देकर। तो उनकी ट्रिब्यूनल बनाया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने और एक जज उनकी जो हेयरिंग कर रहा था उन पर अदम एतमाद ज़ाहिर करते हुए वो तीनों कैंडिडेट चले गए अपने इलेक्शन कमीशन। उन्होंने इलेक्शन कमीशन ने कलअदम करार देते हुए सारा रिकॉर्ड ही अपने तरफ बुला लिया और ये रिकॉर्ड बुलाने के बाद जो है वो नया जज जो रिटायर्ड जज था उसके सरबराही में हेयरिंग शुरू हो गई और बयान इनके कलम बंद हुए और काफ़ी इनको जो है वो चीज़ें इकट्ठा की गई और इनकी जो केस की आखिरी मराहल में दाखिल था। तो जो आज़ाद और पीटीआई से वाबस्ता अफराद थे वो चले गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दोबारा। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने हेयरिंग की और इसे कलअदम करार दिया और रोका कि आप कोई भी इनकी जो है वो हेयरिंग नहीं सुनेंगे। पुराना जज जो है जो ट्रिब्यूनल जिसकी सरबराही में बना हुआ था इलेक्शन ट्रिब्यूनल, वो ही सुनवाई करेगा। और फॉर्म 45 इनसे मांगा गया, जो मुस्लिम लीग नून के 3 अरकान जीते हुए हैं उनके पास ये फॉर्म 45 नहीं था, जबकि इसी इलेक्शन कमीशन को और अदालत को जो आज़ाद उम्मीदवार मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर हैं और दीगर जो पीटीआई के कैंडिडेट हैं उन्होंने
تحریک لبیک والوں نے جمع کروائے ہیں وہاں پر جو ہے وہ فارم 45 کہا کہ ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن نون لیگ جو جیتے ہوئے امیدوار ہیں ان کے پاس نہیں ہے۔ تو یہ نیا موڑ آیا ہے، اور آرڈیننس جو جاری کیا تھا یوسف رضا گیلانی نے قائم مقام صدر کی حیثیت سے، اس کو بھی جو ہے وہ روکا گیا ہے کہ آپ کس طرح آرڈیننس جاری کرتے ہیں، جبکہ آپ کے خلاف بھی کافی لوگ ہمارے ہاں رجوع کر چکے ہیں، یا آپ کا مقدمہ خود جو ہے وہ چل رہا ہے جو ہے وہ اس میں ٹربیونل میں، تو آپ آرڈیننس جاری نہیں کر سکتے۔ یوسف رضا گیلانی کو اس معاملے سے روکا گیا ہے، اور یوسف رضا گیلانی پر بھی اعتراضات اٹھائے گئے ہیں، لیکن اٹارنی جنرل سے اس معاملے کی رائے مانگی گئی ہے۔ ناظرین، سندھ میں جو مختلف کمیٹیز بنائی جاتی ہیں، سندھ اسمبلی کے ارکان پر مشتمل ہوتی ہیں، ان کے چیئرمین بنائے جاتے ہیں اور قائمہ کمیٹیز بنائی جاتی ہیں۔ اس میں فریال تالپور صاحبہ کو داخلہ کی جو کمیٹی ہے اس کا جو سربراہ ہے، چیئرمین ہے، وہ بنا دیا گیا ہے۔ امداد پتافی کو ورکس اینڈ سروسز اور اس کا جو انفارمیشن ہے اس کا چیئرمین بنا دیا گیا ہے۔ ہری رام کشوری کو جو ہے وہ اقلیتی امور کا چیئرمین بنا دیا گیا ہے، جبکہ نثار کھوڑو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بنائے گئے ہیں۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں حزب اختلاف کی جماعتوں میں سے کسی کو شامل کیا جاتا ہے، لیکن پیپلز پارٹی نے وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی جو چیئرمین شپ ہے، جو سربراہی ہے، وہ کسی اور جماعت کو دینے کے بجائے پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بنا دیا گیا ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ چیزیں فائنل کر دی گئی ہیں، اور کافی جو ارکان اسمبلی ہیں ان کو رکن بنا دیا گیا ہے ان کمیٹیز کا۔ لیکن لبے لبا بات یہ ہے کہ کافی ایسے رہنماؤں کو نامینیٹ کیا گیا ہے جو کافی پارٹی قیادت کے آگے ہیں اور پارٹی قیادت کے نزدیک ہیں، اور ایکسپرٹ جو نوجوان یوتھ سے تعلق رکھنے والے ارکان اسمبلی پہلی مرتبہ جو آئے ہیں ان کو ان چیئرمین شپ سے دور رکھا گیا ہے، البتہ انہیں رکن ضرور مقرر کیا گیا ہے۔ اور ناظرین، جی ایس سندھ محاذ کے چیئرمین ریاض چانڈیو کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ ان کا کہنا تھا، انہوں نے خصوصی طور پر پیغام دیا میرے حوالے سے اور مجھے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ میں پاکستان یا سندھ نہیں آؤں گا، یہ غلط بات ہے۔ میں پاکستان سندھ سے محبت کرتا ہوں، اور امریکہ میں وہ ٹور کرنے جاتا ہے، اور 2 سے 3 مرتبہ وہ امریکہ گئے بھی ہیں، آئے بھی ہیں، اور سندھ میں جد و جہد کرتے رہیں گے۔ اور یہ افواہیں گردش خامخواہ میں کر رہی ہیں کہ جو ریاض چانڈیو ہے وہ امریکہ ہمیشہ کے لیے چلے گئے، ایسی بات نہیں ہے۔ میں واپس آؤں گا اور اسی طرح جد و جہد کروں گا، اور سندھ میرا وطن ہے، اور سندھ کے لیے میں جان کا نذرانہ دینے کے لیے تیار ہوں، اور میں امریکہ گیا ضرور ہوں لیکن واپس جلد ہی آ جاؤں گا، اور سندھ کے عوام کے درمیان پاؤں گا اپنے آپ کو، اور سندھ میری دھرتی ہے، میرا وطن ہے، میں ان کو کیسے چھوڑ سکتا ہوں۔